अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप सो आप सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह ताला। आज मैं कोई लंबा सारा लाइव नहीं करने आई हूँ, बस चंद बातें हैं जो मैं करके चली जाऊँगी और अगर आप लोग ऑनलाइन हुए तो लाजमी देख लीजिएगा और अपनी राय का इजहार कीजिएगा। एक बात है जो मेरी समझ में नहीं आती, मुझे लगता है कि इतनी लॉजिकल बात है जिसका ना कोई सार है ना कोई प्यार है। मेरी तो समझ में नहीं आता, अगर आपकी समझ में आता तो ज़रा मुझे कोई हिस्ट्री खोल के दिखा दीजिएगा, कुछ मुझे समझा दीजिएगा कि मेरे भी कोई अक्ल में बात पड़ जाए। अभी तो फ़िलहाल नहीं समझ में आ रहा। जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ या मेरा कोई लाइव होता है तो मुझे ना एक बात सुनने को मिलती है। वो पता क्या बात होती है? वो ये होती है कि तुम लोग कन्वर्टेड हो, तुम लोग तो हिंदू थे, तुम्हारे अबाओ अजदाद, और उसके बाद ही तुम लोग मुसलमान हो गए। मतलब हमें कन्वर्टेड कहा जाता है बिकॉज इनका कहना है हिंदुओं का कि हम लोग 10,000 15,000 साल पुराने हैं। सो डैट्स वाई इस्लाम जो 1400 साल पुराना है उसकी वजह से आप लोग जो हैं हम लोगों से कन्वर्ट हुए हो, ठीक है, आप बाद में इस्लाम लाए हो। तो ये बात अब मेरे तो पल्ले नहीं पड़ती क्योंकि हम कन्वर्टेड नहीं है, हम रिवर्टेड नहीं है। तुम लोग हो, अकल के अंदर तुम लोग हो कन्वर्टेड और तुम लोग हो रिवर्टेड। पता है कैसे? हमारी हदीसें ये कहती हैं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं, आप उस नरेशन को चेक कर लीजिएगा, सही मुस्लिम में भी है, सही बुखारी में भी है, कि हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है और उसके बाद उसके बाप दादा उसको चाहे वो मजूसी बना लें या फिर उसको यहूदी बना लें या चाहे उसको ईसाई बना लें, अदरवाइज़ वो पैदा फितरत इस्लाम पर ही होता है। जी, जो हमें ज्वाइन कर रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो हम लोग ना कन्वर्टेड है ना रिवर्टेड है, तुम लोग हो। समझ में आया? क्योंकि हम फितरत इस्लाम पर पैदा हुए, तुम लोग भी फितरत इस्लाम पर पैदा हुए। क्रिश्चियनिटी है तो फितरत इस्लाम पर पैदा हुई है, जूइश है तो फितरत इस्लाम पर पैदा हुए हैं। उसके बाद उनके घर वालों ने, उनके बाप दादा ने जिस पे चाहा उनको लगा दिया, या मजूसी बना दिया, आग के पुजारी बना दिया, वट एवर। लेकिन हम लोगों को कन्वर्टेड कहना तुम लोगों की खाम ख्याली और कम अकली है और इसके सिवा कुछ भी नहीं है, क्योंकि हम लोग कन्वर्टेड नहीं है, तुम लोग कन्वर्टेड हो। और तुम लोगों की मुस्तकिल है क्या? मुझे तो तुम लोगों के दीन की, धर्म की समझ नहीं आती। ना तुम लोगों के पास इस्लामी मजहब है, ना कोई आसमानी किताब है, ना कोई तुम लोगों की मुस्तकिल बुनियाद है, ना तुम लोगों की कोई एक किताब है, और ना कोई एक नबी है तुम लोगों के पास, और ना ही तुम लोगों के पास कोई एक मूर्ति है जिसको पूजा जाए, ठीक है। हजारों की तादाद में देवता रखने वाले आए भड़े हमारे इस्लाम को जज करने, हमारे इस्लाम पे बातें करने। तुम लोगों के यहाँ अकीदों का और ज़ात पात का बाजार सजता है। अगर हमारे साथ मुकाबला करना है ना तो हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ज़ात पात का कोई बाजार नहीं है। हमारा एक खुदा है, एक नबी है, और हम में कोई रेशल प्राइड नहीं है, कोई नस्ली फ़ख्र नहीं है। हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे इस चीज़ पे प्राउड फील होता है कि मैं गोरी हूँ, मैं काली हूँ, मैं अरबी हूँ, मैं अजमी हूँ, मैं जो भी हूँ, मैं चाहे आज़ाद हूँ चाहे मैं ग़ुलाम हूँ। मेरा अल्लाह ये कहता है कि इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि मेरे नज़दीक तुम्हारी ये ज़ात पात, तुम्हारा गोरा चिट्टा होना या काला होना, तुम्हारा अरबी अजमी होना वैल्यू नहीं रखता। मेरे नज़दीक वैल्यू किस चीज़ की है? कि इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, जो तुम में से मुत्तकी होगा। सो समझ में ये चीज़ आने वाली बात है। हमें हमारी किताब कुरान पाक में कोई एक फ़ॉल्ट नज़र नहीं आता। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दीन मुकम्मल है। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ये तमाम जो दीन के अंदर नेमतें हैं, ये तमाम खुशखबरियाँ हमें सुना के चले गए हैं। हमें किसी चीज़ में कोई शक नहीं है। हमें अलबत्ता फ़ख्र महसूस होता है कि अल्लाह ने इतनी बड़ी, सबसे बड़ी नेमत अरबी जो नबी अरबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता करके हमें अता की। उससे बड़ी कोई नेमत नहीं हमारे लिए, ठीक है। अल्लाह का ये बहुत बड़ा एहसान है, ठीक है। और हमारा मुसलमान होना भी कोई बड़ा एहसान नहीं है। ये रसूलुल्लाह का हम पर और अल्लाह का ये हम पर एहसान है। और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात है, उन्होंने अल्लाह का ये जो फ्रीज़ा था उनके कांधों पर, उसको पूरा उसका हक अदा कर दिया हम लोगों तक पूरे का पूरा पहुंचा के। हमारा नबी भी ईमानदार है, सच्चा है, उसकी नबूवत में कोई शक नहीं है। वो आखिरी नबी है, ला नबी बाद, और उसके बाद कोई नबी आने वाला नहीं है। हमारी किताब कुरान पाक कोई
اس میں فالٹ نہیں ہے، نہ ہی یہ تبدیل ہوئی ہے اور نہ ہی یہ کوئی نقلی ہے یا اس کے اندر کوئی ورسز وغیرہ بعد میں ایڈ کی ہوں یا اس میں سے نکال کے پھینک دی گئی ہوں اکارڈنگ ٹو یو. ایسا کچھ نہیں ہے الحمدللہ. ہمیں اس پہ مکمل یقین ہے، ایمان ہے ہمارا اس پر. اور اس کے علاوہ ہمارا اللہ جو صرف وحدہ لا شریک ایک ہی خدا ہے، ہم اس کے پجاری ہیں، اس کی پوجا کرتے ہیں، ہم اس کی عبادت کرتے ہیں. سمجھ آئیے آپ کو؟ اپنے دھرم کی بات کیا کریں. تم لوگوں کے پاس کمانے کے لیے اپنا دھرم نہیں ہے، تم لوگوں کے دھرموں کی کوئی ویلیو نہیں ہے، تم لوگوں کی کتابوں کو کوئی نہیں پوچھتا. تم لوگوں کو تو اسٹریمیں کرنی چاہیے اپنی وید اور اپنے یہ مہا بھارت اور آپ کی منو سمرتی کو بچانے کے لیے. تم لوگوں کو اسٹریمیں کرنی چاہیے اپنی بائبل اور انجیل کو بچانے کے لیے. جو ملٹیپل جو چیزیں آپ لوگوں نے ایڈ کر لی ہیں اور انسانی تصورات اپنی کتابوں میں ایڈ کر لی ہیں، کیا آپ لوگوں کے ہاں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے؟ اس پہ اسٹریمیں کیا کریں؟ ہمارے اسلام کو بیچ میں لانے کا آپ لوگوں کو حق بنتا ہی نہیں ہے. مجھے تو ایک بات اور سمجھ میں نہیں آتی بالکل اس چیز سے، میں تو بالکل سہمت نہیں ہوں، انڈرسٹینڈ نہیں میں اس چیز کو کر پاتی ہوں کہ دیکھو آپ لوگوں کے بقول کہ ہم کوئی پہلے مسلمان تھے، بعد میں اسلام کو پڑھا تو ہم اسلام سے نکل گئے، سو ہم ایکس مسلم بن گئے، واٹ ایور. مجھے ایک بات بتاؤ، تمہیں ایک چیز بری لگی، کیا ساری زندگی اس چیز کا لیبل اپنے سر پہ لگا کے پھرتے ہو یا اس کو چھوڑ دینے کے بعد اس کا نام لینا پسند نہیں کرتے؟ پتہ نہیں کیسے لوگ ہو تم لوگوں کو صرف مشہوری ملتی ہے اسلام کے اوپر بات کرنے سے، نفرت پھیلانے سے، اور اس کے علاوہ اس کا جو پروپیگنڈا اور ایجنڈا پھیلا رہے ہو نا تم لوگوں کو اسپانسر کیا ہوا، تو تم لوگ جو یہ سلیوری کی باتیں کرتے ہو نا وہ والے تم لوگ ویسٹرن سلیوز ہو. تو اور میں کیا کہوں تم لوگوں کو، لہٰذا میرے کمنٹ سیکشن میں آ کے بلاسفیمی کرنے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے. یہ آن دا ریکارڈ بتا رہی ہوں، ورنہ میں آپ لوگوں کو بلاک کر دوں گی. جو بھی آگے بلاسفیمی کرے گا اللہ پر یا میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معصوم عن الخطا ذات پر، جو بھی بلاسفیمی کرے گا تو میں اس کا یہی علاج کروں گی، سخت باتیں بھی سناؤں گی اور ساتھ ہی ساتھ میں اس کو جو ہے بلاک بھی کر دوں گی. آنا ہوتا ہے میرے چینل پر، بندے کے پتر بن کے آیا کریں، انسان بن کے آیا کریں. کچھ سیکھنا ہوتا ہے، کچھ سمجھنا ہوتا ہے. بندہ بات کرتا ہے انسانی طریقے سے کہ یہ کوئی نریشن ہے، یہ ورس ہے، ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی، ہم اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے، اس کو سمجھا دیجئے. حق بنتا ہے بندہ اس کے بعد جو ہے اس پہ بات کرتا ہے. تم لوگ تو حق کے متلاشی ہو ہی نہیں، نفرت پھیلانا تم لوگوں کا کام ہے. یہاں آگے روزانہ جو ہے ایک بازار سجایا ہوا ہوتا ہے تم لوگوں نے، اور سمجھ سے باہر ہو تم لوگ، انسانیت کے نعرے لگانے والے تم لوگ جو اللہ کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو نہیں ویلیو دے سکتے ہو. جو تم لوگوں کو پیدا ایک کر رہا ہے اور دوسرا تم لوگوں کو شریعت دے کے جا رہا ہے، اس کا نہیں احترام کر سکتے ہو. کہاں تم لوگ انسانیت کی بات کرنے والے، کہاں تم لوگ وہ والے انسان بننے کی کوشش کرتے ہو جن کو وہ لگتا ہے کہ بھائی انسانیت کے اوپر اسلام بڑے ظلم کر گیا، اسلام نے یہ کر دیا، اسلام نے وہ کر دیا. سب سے پہلے ویلیو دینا تو سیکھ لو. تم لوگ رسول اللہ کو بعد میں دیکھو، سب سے پہلے دیکھو وہ انسان ہے یا نہیں ہے. تم لوگ تو یہ ویلیو نہیں دے سکتے. اور دوسری بڑی بات دیکھو، میں ایک عورت ہوں، آپ لوگ میرے چینل کا وزٹ کر سکتے ہو. ایک عورت ہوں میں، اور میرے ساتھ بات کرنے کا ان کا بیہیویئر ذرا چیک کیا کریں. دیکھیں تو صحیح ان کے بات کرنے کے طور طریقے کیا ہیں، انداز کیا ہے، ان کا دھرم کیا سکھا رہے ہیں ان کو، اور کون سی انسانیت، کس کے اوپر یہ چیختے ہیں، کس کے اوپر یہ روتے ہیں. اور دوسری چیز ایک اور بات کہ میں نے سنا ان سے کہ ہاں بھائی ہم لیتے ہیں اسٹریم میں کر کے پیسہ، ہم لیتے ہیں سپر چیٹس، ہم تو محل خریدیں گے، ہم تو گاڑیاں خریدیں گے، یہ خریدیں گے، وہ خریدیں گے. تو مجھے تو ایک یہ بات نہیں سمجھ آتی کہ دیکھو رسول اللہ آئے ہیں نا آج سے 1400-1500 سال پہلے، وہ کسی چیز کے جو ہے ان کو نہیں لالچ تھا کہ ان کو مال مل جائے، ان کو پیسہ مل جائے، یا وہ اپنی جائیدادیں بنا جاتے ہیں. یہاں پر کچھ ایسا ان کی ہسٹری سے نہیں نظر آیا. خاموشی سے آئے، تبلیغ کی، فریضہ ادا کیا اور اس دنیا سے چلے گئے، اور آج تک ہمارے دلوں کے اندر زندہ ہیں. ہم ان کے لیے کٹنے مرنے کو بھی تیار ہیں. یہ ہوتا ہے سچا مذہب. یہ ہوتا ہے ایک انسان اخلاص کے ساتھ آتا ہے اور آ کے خاموشی سے کام کر جاتا ہے اور اس کا کام بولتا ہے. تو ہمارا دین بول رہا ہے جو آج دنیا میں پہلے نمبر پہ جا رہا ہے الحمدللہ. لیکن تم لوگ بتاؤ، تم لوگ کیا اتنے ہی سچے ہو کہ تم لوگوں کو بولنے پر، اسلام کے اوپر بھونکنے پر، بلاسفیمی کرنے پر تم لوگوں کو پیسہ مل رہا ہے؟ یہ ہے تم لوگوں کی سچائی، اور یہ ہے تم لوگوں کی وہ ریالٹی جو تم لوگ پیش کر رہے ہو سونے کے تھال میں سجا کے کہ یہ دیکھیں یہ ہے اسلام، ہم تو اسلام کو ایکسپوز کر رہے ہیں. کیا کر رہے ہو بھائی؟ پیسہ تم لوگوں کو بلا رہا ہے.
पैसा तुम लोगों को दिया जाता है ना, उसके बाद तुम लोगों की ज़ुबान खुलती है। पैसे वाले खिलौने हो तुम लोग, चाबियां लगी हुई हैं तुम लोगों को पैसे की। ये है तुम लोगों की रियलिटी। और खुद ही सुपर चैट्स लेके, पैसा लेके, और उसके ऊपर जो अतराते फिरते हो ना, वहीं से पता चल जाता है कि एक सच्चे दीन को, एक सच्चे दीन को उसके ऊपर ब्लास्फेमी करने पर तुम लोगों को पैसा मिला, तुमसे बड़ा कोई झूठा है ही नहीं, कोई मकार है ही नहीं। और खुद चेक कर लें। और मैं कहती हूँ इनका अक्ल से कोई ताल्लुक वास्ता है ही नहीं जो इस्लाम के ऊपर ब्लास्फेमी करते हैं। ज़रा एक दफ़ा खुद तो रिसर्च कर लो, एक दफ़ा खुद तो कॉन्टेक्ट के इस्लाम का चेक कर लो, फिर तुम लोगों को खुद ही पता चल जाएगा। आ जाते हैं बात करने। अभी एक जाहिल के मैंने वो जो एक्सपोज किया था जिहाद को लेकर, उसकी बात पता क्या थी? उसने कहा कि देखें इनका नबी कह रहा है जो अपने घोड़े समेत मैदान जिहाद में जाके शहीद हो रहा है ना, वो है अफजल वाला जिहाद। यानी देख लें कि कितना जो है वायलेंस फैलाया जा रहा है इस्लाम के अंदर। इन चीज़ों को डिस्कस करने का मकसद क्या है कि दहशत गर्दी, ये टेरर फैला रहा है इस्लाम। मैं यही कहती हूँ उल्लू के पट्टो, तुम लोगों को कोई कॉन्टेक्स्ट आता भी है, दीन की अलिफ बे नहीं तुम लोगों को पता। यही बात मैंने कही थी कि किताल और जिहाद में बड़ा फ़र्क है। जो किताल होते हैं ना, उसकी कुछ शराइत होती हैं, जब वो शर्तें पूरी होती हैं उसके बाद जाके किताल होता है। और हर किताल को हम जिहाद तो कह सकते हैं, लेकिन हर जिहाद को हम किताल नहीं कह सकते। आज तुम लोगों के पास जो है ना सबसे बड़ा वेपन इस्लाम के ऊपर ब्लास्फेमी करने के लिए, इस्लाम को टेररिस्ट साबित करने के लिए जो सबसे बड़ा तुम लोग वेपन यूज़ कर रहे हो ना, वो जिहाद है। जबकि तुम लोगों को जिहाद की तारीफ ही नहीं पता, उसका मतलब ही नहीं पता। जिहाद का मतलब होता है पूरी कोशिश करना, पूरी ताकत के साथ रास्ते में आने वाली रुकावट को ख़त्म करना। तो जो रुकावट है वो आ ही क्यों रही है रास्ते में? कभी गौर किया है, कभी देखा है तुम लोगों ने कि जो इस्लाम में बैटल्स हुई हैं, जो वॉर्स हुई हैं, वो क्यों हुई हैं? किसी ने तो जुल्म किया, किसी ने तो तशद्दुद किया, किसी ने तो आके इंसानी जानों को ख़त्म करने के लिए कोशिश की। तो उनके जुल्म को मिटाने के लिए अगर जिहाद हो रहा है तो तुम लोगों की चीखें क्यों निकल रही हैं? पता क्यों निकल रही हैं? इसलिए निकलती हैं कि कुत्ते की मौत मारा गया है तुम्हारे अबाउ अजदाद को, जो सर उठाते थे इस्लाम को बदनाम करने के लिए, इस्लाम को ख़त्म करने के लिए। ये तुम लोगों के अंजाम हुआ था, बस इसलिए चुभता है तुम लोगों को इस्लाम। और इसीलिए जो बैटल्स या वार्स तुम लोगों की स्ट्रीम्स के अंदर शिद्दत पसंदी को जाहिर कर रही है ना, वो इसी वजह से है। बाकी तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम तेज़ी से फैल रहा है। और जो इसको सर्च करते हैं ना, रिसर्च करते हैं, तो बाय रिसर्च जो मुसलमान होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो तो इसकी खूबसूरती को ही बयान करते हैं, जिसमें कोई इनको किसी भी किस्म का टेरर नहीं नज़र आ रहा, उनको किसी भी किस्म का तशद्दुद नहीं नज़र आ रहा। मैं एक बात बार बार कहती हूँ कि वो दीन कितना प्यारा दीन है जो कहता है कि जो एक इंसान को बचाता गोया पूरी इंसानियत को बचा रहा है। उससे प्यारा भी कोई दीन हो सकता है कि जो ना कह रहा है कि किसी यहूदी को बचाने से इंसानियत बच रही है, जो ये नहीं कह रहा है कि ईसाइयत को बचाने से इंसानियत बच रही है, ये नहीं कह रहा है कि किसी हिंदू को बचाने से इंसानियत बच रही है। वो ये कह रहा है कि कोई भी इंसान है, किसी भी सेक्ट या कल्ट से है, उसको बचाने से उसको जो रिवॉर्ड मिल रहा है ना, मतलब पूरी इंसानियत को बचाने का रिवॉर्ड मिल रहा है। तो इससे बढ़ के प्यारा दिन और कौन सा हो सकता है? जितनी भी बैटल्स या वॉर्स इस्लाम में हुई हैं ना, तुम लोगों के पास आज गैजेट्स हैं, टेक्नोलॉजी है। अगर कुछ किताबें तुम लोग खोल के नहीं पढ़ सकते तो ना पढ़ो हमारी बला से। आप लोगों के पास ग्रोक है, आपके पास चैट जीपीटी है, उससे पूछो कि क्या इस्लाम की जंगें जो हैं वो डिफेंसिव थी या ऑफेंसिव थी, क्या थी, उससे पूछो ना, वही तुम लोगों को जवाब दे देगा। और ये जो कन्वर्ट करने वाले अल्फाज यूज़ करते हो ना, ये भी ज़रा सर्च कर लेना कि हर बच्चा जो है वो किस तरह से पैदा होता है। ये भी जवाब तुम लोगों को यही गैजेट्स दे देंगे, यही एआई टूल्स दे देंगे कि तुम लोग फितरत इस्लाम पे पैदा होने वाले हो। हम कन्वर्टेड नहीं हैं, तुम लोग कन्वर्टेड हो। अल्हम्दुलिल्लाह फ़ख्र है हमें कि हमारा अल्लाह हमें फितरत इस्लाम पे पैदा कर रहा है, और वही शरीयत है, और वही कामयाबी का रास्ता, और वही निजात का ज़रिया है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे सुना। फाइटर ब्रदर आपका भी, नूरुल कुरान आपका भी बहुत शुक्रिया। बिल्कुल इन लोगों की वर्थ है, इन लोगों को ख़रीदा जाता है, हम लोगों की कोई कीमत ही नहीं है, हम बेमोल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अनमोल चीज़ें कभी ख़रीदी नहीं जा सकती, हमारे नबी को नहीं कोई ख़रीद सका आज तक, ये तो आपको पता है। रसूलुल्लाह के पास आया करते थे ना कि आप बादशाहत के मुतलाशी हैं,
کیا آپ کو روپیہ پیسہ چاہیے تو ہم آپ کو سونے میں تول دیتے ہیں، لیکن ہمارے نبی کی وہاں نہیں قیمت لگ سکی تو اس کے امتیوں کی کیا قیمت لگے گی، جن کی کوئی ویلیو کوئی وقت نہیں ہے، قیمت تو اس چیز کی لگتی ہوتی ہے، اور ان کی قیمت کیا ہے؟ چند سکے ہیں، 2 ٹکے ہیں۔ آج دیکھیں پاکستان کے اندر ایک ایکٹریس کی موت کے بارے میں پتہ چلا جو ہفتہ پہلے مر چکی ہے، ہمارا اصغر۔ مجھے اس کی موت سے ڈیپلی ایک چیز سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ 4 دن کی روشنی ہے، 4 دن کی سانسیں ہیں۔ یہ آپ کے فین یا آپ کے فالوورز، آپ کے لسنر، آپ کے واچرز آپ کو موت سے نہیں بچا سکتے۔ موت ایک اٹل حقیقت ہے، اور ڈے آف ججمنٹ پہ الحمدللہ مسلمانوں کا مکمل یقین ہے اور ایمان ہے اس پر، تو ہم لوگ اسی وجہ سے اپنے آپ کو سنوار لیتے ہیں۔ یہ جو اپنے آپ کو سنوار نہیں رہے ہیں، ان کا کیا انجام ہوگا؟ آج اس ایکٹریس کی موت کی خبر سننے کے بعد میں سوچ رہی تھی کہ اطمینان میں اور سکون میں کتنا فرق ہے نا؟ اطمینان یہ ہوتا ہے کہ جب آپ مر جاؤ اور آپ کو یہ کہا جائے کہ اے مطمئن روح، اے نیک روح، اپنے اللہ کی طرف لوٹ جا، ہے نا؟ یہ والی نریشن بھی قرآن وہ احادیث کے اندر آپ کو نظر آئیں گے، اور قرآن کی بھی ایک ورس ہے اسی کے اوپر ہی۔ اور یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ حقیقی کامیابی کیا ہے۔ آپ کے فین فالورز جن کو یہ لے کر نا اسلامو فوبز بہت زیادہ اترا رہے ہیں، ایکس مسلمز وغیرہ، کہ بھئی اس کے 2-4 واچر یا لسنر ہیں اور اس کی سٹریم میں کوئی آتا نہیں ہے، یہ وہ فلاں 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 فلاں۔ میں نے تو کہا الحمدللہ ہمیں کوئی ایک بھی سننے والا ہونا تو ہمارے لیے وہ عمل کر لے تو سب سے بڑا اعزاز ہے، سب سے بڑا ریوارڈ ہے یہی کہ کوئی ایک ہی سن لے۔ لیکن تم لوگوں کے ہزاروں سننے والے بنا عبرت ناک موت سے نہیں تم لوگوں کو بچا سکیں گے، جو دن رات تم لوگ اسلام کے اوپر جو ہے سیاست کر رہے ہو، اس کا پیسہ کھا رہے ہو، اس کو بیچ کر اس کے چہرے کو مسخ کر رہے ہو۔ تم لوگوں کی جو موت ہے نا، میں تو اس کے بارے میں سوچتی ہوں نا کبھی تو میں خود، میری روح جو ہے وہ شیک ہونے لگ جاتی ہے کہ کیا ہوگا۔ جو بھی ہو ہماری بلا سے انشاءاللہ پاک ہی مریں گے۔ ظاہری بات ہے اسلام کے اوپر بات کرتے ہیں، اسلام پہ بلاسفیمی کرتے ہیں تو ہر گستاخ کا انجام بہت ہی عبرتناک ہوتا ہے۔ اور میری تو یہ دعا ہے کہ یہ جتنا آج بول رہے ہیں نا، ان کی موت بھی ایسے ہی بول کے ہو، اتنا ہی یہ چیخیں، جتنے دن یہ اسلام کے اوپر سٹریمیں کر رہے ہیں نا، اتنے دن ان کی موت ڈسکس کی جائے، جتنا ان لوگوں نے اسلام کو جو ہے اور اس کے چہرے کو بگاڑنے کی کوشش کی ہوئی ہے۔ تھینک یو سو ویری مچ، آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ بالکل جی، بہت شکریہ آپ کا سننے کا، تھینک یو۔ اپنا خیال رکھیں اور اجازت دیں، میں زیادہ دیر کے لیے لائیو نہیں آئی تھی کیونکہ میرا کل مارننگ شو ہے اور مجھے اس کی تیاری کرنا ہے، سو دیٹس وائی یہ چھوٹا سا میں نے لائیو کیا تھا ان کو جواب دینے کے لیے۔ اگر بندے کے پتر ہوئے، انسان ہوئے نا، تو آئندہ زبانیں سنبھال کے بات کریں گے۔ کنورٹڈ ہمیں نہیں کہیں گے، ہم لوگ تم لوگوں کو کنورٹڈ کہیں گے، کیونکہ تم فطرت اسلام پہ پیدا ہونے کے بعد ہزاروں مورتیوں کے پجاری بن گئے۔ السلام علیکم۔